अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में तुजतेकिन अपने घोड़े की तरफ बढ़ रहा था, जबकि अर्तुरुल उसे रोकने की कोशिश कर रहा था। फिर अर्तुरुल उसे कहता है, हम जल्द या देर से नुयान को पकड़ लेंगे। तुजतेकिन कहता है, मैं उसका दिल निकाल दूंगा। इसके बाद तुजतेकिन अपने घोड़े पर सवार होकर घोड़ा दौड़ा देता है। अर्तुरुल फौरन सिपाहियों को हुक्म देता है, तुजतेकिन के पीछे जाओ। फिर सुंगरतेकिन अर्तुरुल को कहता है, तुजतेकिन को अकेला मत छोड़ना जब तक कि वो कबीले में नहीं पहुंच जाता। अर्तुरुल पूछता है, आप हमारे साथ नहीं आ रहे? सुंगरतेकिन कहता है, नहीं, जब तक नुयान और शाहिर नहीं मिल जाते मैं वापस नहीं जाऊंगा। ये मामला जल्द खत्म होना चाहिए। फिर अर्तुरुल उसे गले मिलता है और अपने घोड़े पर सवार हो जाता है और सुंगरतेकिन को कहता है, अगर आपको शाहिर मिल जाए तो उसे जिंदा कबीले में लाना है भाई, हम उसे सुल्तान अलाउद्दीन के हवाले करेंगे। फिर अर्तुरुल अल्लाह हाफिज कहकर अपने साथियों के साथ वहां से रवाना हो जाता है। उसके जाने के बाद सुंगरतेकिन अपने दिमाग में कहता है, अर्तुरुल अपने इंसाफ को खामोश मत करो जब यह शाहिर की तरफ आ रहा है। अगर उसने गद्दारी की है तो वो मरेगा। दूसरी तरफ मेहमान खाने में गोंजागुल सादुद्दीन को कहती है, कल आपकी फतह का दिन है अमीर हजरत। सादुद्दीन कहता है, गद्दार तुर्क सरदारों के साथ शहजादा शाहिर भी मारा जाएगा। इस तरह अर्तुरुल और तुजतेकिन दोनों मेरे गुस्से का मजा चख लेंगे। कल की जंग में इंशाल्लाह मैं बजाते खुद कमांड करूंगा। कल एक पाक दिन होगा जिसमें वो लोग तबाह हो जाएंगे जो मेरी अतात नहीं करते। गोंजागुल पूछती है, सुंगरतेकिन और गोंदोगदो के साथ क्या होगा? सादुद्दीन कहता है, वो अपने कबीले के मुस्तकबिल के लिए कुछ भी करेंगे। काई कबीले के लिए मेरे पास एक मंसूबा है। अब वक्त आ गया है कि उनमें से एक नया हीरो सामने आए और उस हीरो का पटा मेरे हाथ में होगा। गोंजागुल पूछती है, वो हीरो कौन होगा? सादुद्दीन कहता है, सुंगरतेकिन। वो हीरो बन जाएगा जब मेरी मदद से वो नुयान को मारकर गोखचे को बचा लेगा। दूसरी तरफ मंगोल शाहिर और तुर्गुत को लेकर एक जगह पर पहुंचते हैं जहां पहले से काफी सारे लोग मौजूद थे, जिनमें मंगोल और 3 गद्दार तुर्क कबीलों के लोग शामिल थे। वो सब सुल्तान जिंदाबाद के नारे लगाकर शाहिर का इस्तकबाल करते हैं। वहां पर शाहिर के लिए खास खेमा भी तैयार किया गया था। फिर शाहिर साहब को खामोश करा के उनसे मुखातिब होता है, मेरे सरदारों, आपने रियासत की तमाम मुसीबतों को बर्दाश्त किया और दुश्मन से भी लड़ते रहे और अपनी जानें तक कुर्बान कर दी, लेकिन इन सब मुश्किलात में सुल्तान अलाउद्दीन कहाँ था? अब मैं आपसे पूछता हूँ, क्या सुल्तान को अपने लोगों को नजरअंदाज करना चाहिए? सब बुलंद आवाज में कहते हैं, नहीं। फिर शाहिर कहता है, अब वक्त आ गया है कि हम वो ले लें जो हमारा हक है। मैं इसीलिए यहाँ आया हूँ ताकि आप लोगों को रियासत का इंसाफ और शफकत दिखाई जाए। सब लोग सुल्तान जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं। फिर शाहिर घोड़े से उतरकर खेमे के अंदर जाकर बैठ जाता है। एक आदमी उसके सामने एक छोटा सा संदूक रखता है जिसमें सोने के सिक्कों की पोटलियां रखी गई थीं। शाहिर बारी बारी वो पोटलियां कबीले के लोगों को देने लगता है। तुर्गत भी ये सब कुछ देख रहा था और शाहिर को गुस्से से घूर रहा था। दूसरी तरफ गोंजागुल सादुद्दीन से पूछती है, मेरा मुस्तकबिल क्या होगा? सादुद्दीन कहता है, इंतकाम लेने के बाद मैं तुम्हें अपने साथ कोनिया के महल में ले जाऊंगा और तुम्हारी शादी एक बड़े कमांडर से करा दूंगा। अब तुम नुयान के पास जाओ, लेकिन उसे पता नहीं चलना चाहिए कि तुम यहाँ आई थी, और जब वो तुजतेकिन को मार दे तो तुम फौरन वापस मेरे पास आ जाना। दूसरी तरफ हाइमा खातून वगैरह वापस कबीले में पहुंच गए थे और गोखचे के लिए सख्त परेशान थे। कुछ देर बाद धुंधार अंदर दाखिल होता है और बताता है कि हम नुयान को नहीं पकड़ सके। यह सुनकर सलजान बैठकर रोने लगती है और हाइमा खातून कहती हैं, नुयान जानता था कि हम उसके ठिकाने पर हमला करने वाले हैं। हलीमा कहती है, फिर तो उसने अर्तुरुल के लिए भी कोई जाल बिछाया होगा। ये सोचकर सब बहुत परेशान हो जाते हैं। हाइमा खातून गुस्से से कहती हैं, हमने अपने हाथों से अपने बहादुर आदमियों को नुयान के जाल में भेज दिया। फिर गोंदोगदो हाइमा खातून से कहता है, असल मसला ये है कि नुयान ने गोखचे को क्यों अगवा किया है। दूसरी तरफ नुयान जंगल में एक जगह पहुंचकर गोखचे को घोड़े से उतार लेता है। गोखचे को होश आ चुकी थी। फिर वो उसे पकड़कर करीब ही एक जगह पर पहुंचता है जहां उसने नया ठिकाना बनाया था। वहां पहुंचकर वो गोंजागुल को आवाज देता है। थोड़ी देर बाद गोंजागुल भी वहां पहुंच जाती है। गोखचे उसे देखकर शदीद गुस्से में आ जाती है और कहती है, मैं तुम्हें मार दूंगी, लेकिन नुयान उसे पकड़कर गिरा देता है और गोंजागुल को रस्सी लाने का इशारा करता है। गोंजागुल रस्सी लेकर आती है और नुयान को कहती है, तो तुमने दो दुर्गा कबीले की औरत को अपने जाल में फंसा लिया है। इसके बाद वो दोनों मिलकर गोखचे के हाथ पीछे बांध देते हैं। गोखचे गोंजागुल को कहती है, तो तुम अब नुयान की औरत हो। इसी दौरान वो दोनों लड़ने लगती हैं और गोंजागुल गोखचे के मुंह पर थप्पड़ मारने लगती है। फिर नुयान उसे रोकता है और कहता है, सब्र से काम लो, ये मत भूलो कि ये हमें तुजतेकिन देगी। दूसरी तरफ तुजतेकिन वापस कबीले में पहुंच गया था। अर्तुरुल और उसके साथी भी पीछे आ रहे थे। तुजतेकिन सीधा हाइमा खातून के खेमे में पहुंचता है और पूछता है, गोखचे कहाँ है? हाइमा खातून खड़ी होती हैं और कहती हैं, नुयान ने गोखचे को अगवा कर लिया है। तुजतेकिन कहता है, क्या मतलब है उसने अगवा कर लिया है? क्या इतने बड़े कबीले से एक आदमी को भी हिम्मत नहीं हुई कि बाहर आकर उसे रोक सके? फिर गोंदोगदो कहता है, तुजतेकिन भाई,
ہم بھی قبرستان کے قریب تھے، لیکن ہمیں معاف کر دو، ہم اسے نہیں روک سکے۔ ارطغرل پوچھتا ہے، وہ قبرستان میں کیا کر رہی تھی بھائی؟ گندوگدو کہتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ کسی نے جان بوجھ کر اسے وہاں بھیجا تھا۔ تویتیکن کہتا ہے، میں غدار کو تلاش کروں گا، میں اس کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس قبیلے کے درمیان میں پھیلا دوں گا۔ یہ کہہ کر وہ جانے لگتا ہے تو ارطغرل اسے روک لیتا ہے اور کہتا ہے، تویتیکن بھائی، یہ جان لو کہ نویان کا مسئلہ تمہارے ساتھ ہے، گوکچے کے ساتھ نہیں۔ وہ اسے نہیں مارے گا، بلکہ وہ تمہیں اپنے جال میں پھنسانا چاہتا ہے۔ دوسری طرف گونجا گل نیان کے پیچھے سے تیر نکالنے میں مصروف تھی جو دھندار نے اسے مارا تھا۔ گونجا گل کہتی ہے، گوکچے کو یہاں لا کر تم نے میرے درد کو ہلکا کر دیا ہے۔ اس دوران گوکچے آہستہ آہستہ رسی کھولنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تیر نکل جانے کے بعد نیان اٹھ کر اپنے گھوڑے کے پاس جاتا ہے اور گونجا گل کو کہتا ہے، ہمارا اصل ہدف تویتیکن اور ارطغرل ہیں، کل وہ دونوں مارے جائیں گے، تم گوکچے کا خیال رکھنا۔ ہمارا کام ہونے کے بعد ہم نے گوکچے کو صحیح سلامت سنگر تیکن کے حوالے کرنا ہے۔ دوسری طرف قبیلے میں ارطغرل کہتا ہے، گوکچے خاتون کو قبرستان میں بھیجنے والا شخص بھی وہی ہے جس نے اس کے کپڑے غار میں بھیجے ہیں، ہمارے قبیلے کے غدار نے۔ گوکچے خاتون کو قبرستان جانے کے لیے جس نے کہا ہے وہ غدار میرے قبیلے سے ہے۔ اس کے بعد تویتیکن پوچھتا ہے، سعد الدین مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ گندوگدو کہتا ہے، سعد الدین تو نیان کو تانگت کے ہاتھوں مروانا چاہتا تھا، پھر وہ دونوں مل کر کیسے اس طرح کا کام کر سکتے ہیں؟ مجھے سمجھ نہیں آئی۔ ارطغرل کہتا ہے، ہمارے دشمن آپس میں مل گئے ہیں بھائی، سعد الدین ہم سب کو ایک دوسرے کے خلاف کرنا چاہتا ہے اور وہ اپنے سارے گندے کام نیان سے کروا رہا ہے۔ ایما خاتون کہتی ہیں، یہ کس طرح کا کھیل ہے بیٹا، اور کتنی جانیں ہم اس کتے کو دیں گے؟ ارطغرل کہتا ہے، وہ دونوں قبیلوں کی مخالفت کے بغیر مجھ سے اور تویتیکن سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اتنے میں تویتیکن کو ایک خیال آتا ہے، جب وہ نیان کے ٹھکانے پر حملے کے لیے جا رہے تھے تو بواج الپ نے گھوڑے کا پاؤں زخمی ہونے کا بہانہ کیا تھا اور تویتیکن نے اسے واپس بھیج دیا تھا۔ یہ خیال آتے ہی تویتیکن کہتا ہے، غدار کا پتہ چل گیا ہے مجھے، غدار بواج ہے۔ اس کے بعد تویتیکن حائمہ خاتون کے خیمے سے باہر نکل آتا ہے۔ ارطغرل عبد الرحمن سے پوچھتا ہے، بواج کہاں ہے؟ عبد الرحمن کہتا ہے، حائمہ خاتون نے گوکچے خاتون کی تلاش کے لیے جو سپاہی بھیجے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ گیا ہے۔ تویتیکن سیدھا بواج کے خیمے میں پہنچ کر تلاشی لینے لگتا ہے۔ اتنے میں ارطغرل اور گندوگدو بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ تویتیکن کہتا ہے، جب ہم نیان پر حملے کے لیے جا رہے تھے تو اس نے کہا تھا کہ میرا گھوڑا لنگڑا رہا ہے، اس کی نیت خراب تھی۔ پھر تویتیکن غصے سے ایک طرف ہاتھ مارتا ہے تو سونے کے سکوں سے بھرا ایک برتن نیچے گر جاتا ہے اور نیچے کافی سارے سکے پھیل جاتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے، یہ واضح ہے کہ یہ سکے کہاں سے آئے ہیں۔ تویتیکن کہتا ہے، میں اسے مار دوں گا۔ پھر ارطغرل کہتا ہے، میں تمہارے غصے کو سمجھ سکتا ہوں تویتیکن بھائی، لیکن تمہیں ہوش سے کام لینا ہوگا۔ بواج ہمیں گوکچے تک پہنچائے گا، لیکن جب تک نیان نہیں چاہتا ہم اس تک نہیں پہنچ سکتے، ہمیں اس کے اشارے کا انتظار کرنا ہوگا۔ دوسری طرف بواج سعد الدین کے پاس پہنچ کر بتاتا ہے کہ نیان نے گوکچے خاتون کو قبیلے سے اغوا کر لیا ہے جیسے آپ نے حکم دیا تھا۔ سعد الدین کہتا ہے، بہت اچھے بواج الپ، اب تویتیکن کی باری ہے، تم فوراً نیان کے پاس جاؤ۔ اتنے میں ایک سپاہی اندر آ کر بتاتا ہے کہ سنگر تیکن صاحب آپ سے ملنے آئے ہیں۔ سعد الدین بواج کو کہتا ہے، تم پچھلے راستے سے نکل جاؤ اور صبح ہوتے ہی نیان کے پاس چلے جانا اور دونوں مل کر تویتیکن کا کام تمام کر دینا۔ پھر وہ چلا جاتا ہے اور اس کے بعد سنگر تیکن اندر داخل ہوتا ہے۔ سعد الدین اسے خوش آمدید کہتا ہے۔ سنگر تیکن اس کے پاس بیٹھ کر کہتا ہے، ہم نے نیان کا ٹھکانہ ڈھونڈ لیا تھا اور اس کے سپاہی بھی مار دیے تھے، ہم نے اس کا ٹھکانہ بھی تباہ کر دیا ہے، لیکن سعد الدین اس کی بات کاٹ کر کہتا ہے، لیکن تم لوگوں کو نیان نہیں ملا اور نہ ہی شہزادہ شہیر۔ سنگر تیکن کہتا ہے، ہاں، وہ جانتا تھا کہ ہم اس کے ٹھکانے پر حملہ کرنے والے ہیں اور اس نے قبیلے سے ہماری غیر موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے گوکچے خاتون کو اغوا کر لیا ہے تاکہ وہ تویتیکن کو اپنے جال میں پھنسا سکے۔ سعد الدین کہتا ہے، مجھے بہت افسوس ہے، میں جانتا ہوں گوکچے تمہاری بہنوں کی طرح تھی۔ سنگر تیکن کہتا ہے، ہمارے قبیلے میں کوئی ہے جو اس کے ساتھ ملا ہوا ہے؟ سعد الدین کہتا ہے، بالکل نیان اکیلا نہیں ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ میں وہ وعدہ پورا کروں جو میں نے تمہارے ساتھ کیا تھا۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ قبیلے کی ایک عورت نیان کے ساتھ ہے اور وہ اس کے ساتھ مل کر یہ سب کھیل کھیل رہا ہے، اور مجھے نیان کے ٹھکانے کا بھی پتہ چل گیا ہے۔ سنگر تیکن بے چینی سے پوچھتا ہے، کہاں ہے وہ اور وہ عورت کون ہے؟ سعد الدین کہتا ہے، گوکچے خاتون کو اغوا کر کے لازمی اس نے اپنی خفیہ جگہ پر رکھا ہوگا اور شہزادہ شاہیر بھی وہیں ہوگا۔ اب تم وہ ذمہ داری پوری کرو جو سلطان علاء الدین نے تمہیں دی ہے، شہزادے کو مار دو، گوکچے کو بچا لو اور غدار کا بھی پتہ لگا لو۔ سنگر تیکن پوچھتا ہے، امیر سعد الدین، وہ خفیہ جگہ کہاں ہے؟ سعد الدین کہتا ہے، ابھی کچھ کھا پی لو اور کچھ آرام کر لو، کل ہم دونوں کے لیے جنگ کا دن ہے،
जब तुम नयान से हिसाब ले रहे होगे, इस दौरान मैं गद्दार तुर्क कबीलों के जिरगे पर हमला कर दूंगा, क्योंकि उनके ठिकाने का भी मुझे पता चल गया है। इससे पहले कि वो गद्दार कबीले सुल्तान अलाउद्दीन के खिलाफ अपने सिपाही इकट्ठे करें, मैं उनका काम तमाम कर दूंगा। इन ज़मीनों पर अमन कायम करने का वक्त आ गया है सुंगर तेकिन। इस काम के बाद मैं कोनिया वापस जाने का सोच रहा हूँ, और मैं चाहता हूँ कि जब मैं वापस जाऊँ तो अपनी जगह किसी काबिल एतमाद आदमी को बिठा कर जाऊँ, और वो काबिल एतमाद आदमी तुम हो सुंगर तेकिन। ये सुनकर सुंगर तेकिन कुछ सोच में पड़ जाता है। रात को शाहिर अपने मखसूस खेमे में बैठा था। इतने में नुयान भी अपने घोड़े पर उस जगह पहुंच जाता है और सीधा तुर्गत के पास जाता है। मौत काफी करीब है तुम्हारे। अगर तुम मुझसे भागने का ख्वाब देख रहे हो, जैसे तुम स्लेबियों से भागे थे, तो मत देखो। अगर तुम मुझे मौत से डराने का ख्वाब देख रहे हो तो मत देखो। मौत मेरे लिए मलाप है। इसके बाद नुयान कहता है, तुम्हारी बीवी को जिंदा जला दिया गया था जब वो भी तुम्हारी तरह ताकत दिखाने की कोशिश कर रही थी। क्या तुम्हें भी जलना नहीं चाहिए? यह सुनकर तुर्गत शदीद गुस्से में आ जाता है और नुयान पर हमला करने की कोशिश करता है, और सिपाही उसको काबू करने की कोशिश करते हैं। इतने में शाहिर भी उठकर वहां आ जाता है और पूछता है, क्या हो रहा है यहाँ? नुयान चलकर उसके पास आता है और कहता है, मैं यहाँ इसलिए आया था ताकि आप अर्तुगरुल को अतात कबूल करने वाला खत लिखो। शाहिर कहता है, अर्तुगरुल सुल्तान अलाउद्दीन को धोखा नहीं देगा, उसको खत लिखना सिर्फ वक्त का ज़िया होगा। नुयान कहता है, जब आप उसको खत लिखोगे तो वह ज़रूर आएगा। उसके अतात करने से आप ज़्यादा ताकतवर हो जाओगे, और आपके कबीलों के सरदार भी यही चाहते हैं, वरना वो अपना गुस्सा तुर्गत पर निकालेंगे। इसलिए तुर्गत की जिंदगी का भी इन्हिसार इस बात पर है। यह सुनकर शाहिर कुछ सोच में पड़ जाता है, और यहाँ इस किस्त का इख्तिताम हो जाता है।